अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हामिद मीर। नाज़रीन, इसराइल ने 40 यरगमालियों के बदले 700 फलस्तीनी कैदियों को रिहा करने पर रजामंदी जाहिर कर दी है, जबकि दूसरी जानिब जो रूस के दारुल हुकूमत मास्को के कंसर्ट हॉल में जो एक हमला हुआ था, जहां पे दहशत गर्दों ने अंधाधुंध फायरिंग करनी शुरू कर दी थी और दस्ती बम फेंकना शुरू कर दिए थे, जिसमें तकरीबन 6200 6200 लोग उस हाल में मौजूद थे। और जो अभी तक की अपडेट्स हैं उसके मुताबिक 143 से 145 हलाकतों की तादाद हो गई है और जो जख्मी है उनकी तादाद 180 से तजावुज कर गई है। और आज रूस में 4 जो हमलावर हैं उनको अदालत में पेश किया गया और चंद एक पे फर्द जुर्म आयद की गई, उस पर बात करेंगे। इसके अलावा जो तीसरी बड़ी खबर है, जो दिल दहला देने वाली खबर है, दिल थाम के वो खबर सुनिए कि इसराइल में के इसराइली फौजी जो गजा में अपनी बर्बरियत ढा रहे हैं, जुल्म और सितम कर रहे हैं, नस्ल कुशी कर रहे हैं, वो तो एक तरफ है, जबकि दूसरी जानिब एक तिबी इमदाद का जो इदारा है उसके एक डॉक्टर ने इंकशाफ किया है कि इसराइली फौजी इस कदर घटिया हरकतों पे उतर आए हैं कि वो खवातीन को उनके अहले खाना के सामने जिनसी ज्यादती का निशाना बना रहे हैं। और बात यहाँ पे रुकी नहीं है, अभी क़यामत थमी नहीं है। उसी डॉक्टर ने एक और इंकशाफ किया। उस डॉक्टर का कहना था कि जो वहाँ पे प्रेग्नेंट खवातीन है उनके साथ भी जो इसराइली फौजी हैं वो जिनसी ज्यादती कर रहे हैं। सूरत हाल इस नहज तक चली गई है और इस पे आलमी इदारे जो ह्यूमन राइट्स के इदारे हैं वो जुबान दांतों के नीचे लेके बैठे हैं और उस पर कोई बात नहीं कर रहे। इन्हीं डेवलपमेंट्स में नाज़रीन बात करेंगे। जो इसराइल है उसने 40 कैदियों के बदले 700 फलस्तीनी कैदी जो है उनको रिहा करने पर इत्तफाक किया है। इसराइली मीडिया के मुताबिक जो गुज़िश्ता हफ्ते कतर में मुज़ाकरात हुए उसमें ये बात तय पाई कि इसराइल ने 40 कैदियों के बदले 700 जो फलस्तीनी कैदी हैं उनको रिहा करने पर रजामंदी जाहिर की है। और इसराइल ने 7 फलस्तीनी कैदियों के बदले एक जो है फौजी खातून को छुड़ाने पर रजामंदी जाहिर की है। और हमास का ये मौक़िफ़ है कि उन्होंने इसराइल को जो नाम दिए हैं इस पे इसराइल ना नहीं कर सकेगा। और जो अमेरिका के वज़ीर ख़ारिजा हैं उन्होंने अपने दौरे में इसराइल पर जल्द अमन मुआहिदा करने पर जोर दिया है। इसराइल पर दबाव बढ़ता जा रहा है। अगरचे इसराइल ने गुज़िश्ता दिनों ये बयान दिया कि अगर अमेरिका हमारा साथ नहीं देने जा रहा तो कोई मसला नहीं है, हम जो रफ़ा में खुद चढ़ाई करेंगे उसे फतह करेंगे। और इस तरह की उनकी बड़ी स्टेटमेंट्स थी। तो नाज़रीन, जिस तरह से ये नस्ल कुशी हो रही है और इस पे आलमी इदारे सो रहे हैं और मुस्लिम ममालिक जैसे सत्तू पी के सो रहे हैं, मासवाई इसके कि उन्होंने इमदाद का ऐलान कर दिया। भाई, उन्हें तुम्हारी इमदाद नहीं चाहिए, उन्हें तुम्हारी मदद इस सेंस में चाहिए कि आज तुम उनके साथ, तुम्हारी फौजें और तुम और तुम्हारे ममालिक खड़े हों, ना कि सिर्फ जुबानी उनको तुम्हारी हमायत चाहिए। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, रूस के दारुल हुकूमत मास्को में जो एक बड़ा वाक़या पेश आया जिसमें चंद दहशत गर्दों ने जो कि फौजियों की वर्दी में मलबूस थे, उन्होंने कंसर्ट हॉल में घुसे, अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी, दस्ती बम फेंक के 6200 के करीब वहाँ पे लोग बैठे थे। तकरीबन जो हलाकतों की तादाद है 145 से तजावुज़ कर गई है और जो ज़ख्मी हैं वो भी 180 से ज़्यादा हो गए हैं। आज जो 4 हमलावर पकड़े गए थे आज उनको अदालत में पेश किया गया और उनकी जो शनाख्त है वो एक की शनाख्त 19 साला मोहम्मद सबीर है, एक 25 साला शमसुद्दीन है, एक 30 साला सैयद इकरामी मुरादली है और चौथे शख्स की शनाख्त दजून के नाम से हुई है। इन सब का जो ताल्लुक है वो ताजिकिस्तान से बताया जा रहा है। रूसी सिक्योरिटी फोर्सेस ने 4 मुलजमान को आज अदालत में पेश किया, जिनमें से 3 पर जो फर्द जुर्म आयद करके 4 को 22 मई तक उनकी पुलिस के हवाले कर दिया गया है और इन मुलजमान को उम्र कैद तक की सज़ा हो सकती है। और इसका जो पस मंज़र अगर मैं आपको बताता चलूँ तो अमेरिका ने कहा था कि हमने इस हमले से 2 से 3 हफ्ते पहले रूस को ये बता दिया था कि इनके यहाँ कोई इस तरह की टेररिस्ट एक्टिविटी होने वाली है, लेकिन ये रूस की गलती है कि उन्होंने कोई प्रिकॉशनरी मेजर्स नहीं लिए और उन्होंने हमारी बात को जो है वो गलत करार दिया। कि अमेरिका ने ये बात कही कि इस हमले में यूक्रेन के बंदे शामिल नहीं हैं, ये हमला जो है दाइश खरासान ने किया है और उन्होंने इसकी जिम्मेदारी भी कबूल कर ली है।
لیکن جبکہ دوسری جانب جو روسی صدر ولادیمیر پیوٹن ہے انہوں نے کہا ہے کہ جو 4 ہم نے حملہ ور پکڑے ہیں وہ اس وقت پکڑے ہیں حملے کے بعد، وہ فوراً جو ہے یوکرینی سرحد کی طرف جا رہے تھے تو وہ وہاں سے پکڑے گئے ہیں۔ ابھی ہم کچھ بھی کہنے سے قاصر ہیں، جب تک ہماری تحقیقات مکمل نہیں ہوتی اور رپورٹ سامنے نہیں آتی تب تک ہم اس سے کسی کو بری و ذمہ قرار نہیں دے سکتے۔ ناظرین، آپ جانتے ہیں کہ امریکہ نے داعش خراسان کو جو ہے اس حملے کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے، جو کہ بیسیکلی افغانستان، پاکستان، ترکمانستان، تاجکستان، ازبکستان اور ایران میں اپنی خلافت قائم کرنا چاہتی ہے داعش خراسان والے۔ تو نیو یارک ٹائمز سے ایک تجزیہ کار نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ داعش خراسان پچھلے 2 سالوں سے روس میں کارروائی کی منصوبہ بندی کر رہی تھی، جبکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ داعش افغانستان، چیچنیا اور شام میں روسی فوجیوں کی کارروائی سے ناراض ہے اور صدر ولادیمیر پیوٹن پر مسلمانوں کا خون بہانے کا الزام وہ عائد کرتی ہیں۔ جبکہ دوسری جانب جو یوکرین ہے اس نے روس کا یہ جو الزام ہے کہ حملہ ور یوکرین کی طرف بھاگ رہے تھے اس کو سراسر بے بنیاد اور مضحکہ خیز قرار دے دیا ہے۔ یوکرین کا کہنا ہے کہ ہمارا ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ابھی تو یہ رسا کشی چل رہی ہے، کبھی امریکہ کود پڑتا ہے، کبھی یوکرین کا سٹیٹمنٹ آ جاتا ہے اور کبھی ولادیمیر پیوٹن روس کے پریزیڈنٹ کا سٹیٹمنٹ آ جاتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس حملے کی اتنی ہائپ کریٹ ہوئی کہ آل اوور دا ورلڈ ممالک نے اس کی مذمت بھی کی، لیکن جو آپ نے کبھی سوچا ہے جو غزہ میں اتنی دیر سے اسرائیل مظالم ڈال رہا ہے اس میں ہمارے مسلم ممالک بات نہیں کر رہے، ماسوائے 2-3 مسلم ممالک کے بات کرنے کے علاوہ تو لوگ بات نہیں کر رہے۔ ہمارے اگر پاکستان کی بات کی جائے تو یہاں پہ تو پی ایس ایل میں فلسطین کا جھنڈا اوڑھنے پہ بھی پابندی عائد کر دی گئی تھی، اور ہمارے پولیس والے ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ان سب سے وہ جھنڈے کھینچ رہے تھے۔ تو صورتحال اس نہج تک پہنچ چکی ہے، اور اس کے بعد جو میں آپ کے ساتھ خبر شیئر کرنے جا رہا ہوں یہ سن کے آپ کے پیروں تلے زمین نکل جائے گی کہ یونین آف میڈیکل کیئر اینڈ ریلیف آرگنائزیشن ہے جو بیسیکلی جنگی علاقوں میں طبی امداد فراہم کرتی ہے، اس کی ایک ڈاکٹر ہیں، انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ جو اسرائیلی فوجی ہیں وہ فلسطینی خواتین کے ساتھ ان کے اہل خانہ کے سامنے جنسی زیادتی کر رہے ہیں۔ آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ یہ کیا صورتحال ہے، اور بات یہاں پہ رکی نہیں، ابھی زمین اور آسمان پھٹا نہیں کہ انہوں نے ایک اور بات کا انکشاف کیا۔ انہوں نے کہا کہ وہاں پہ جو حاملہ خواتین ہیں، پریگننٹ فیمیلز ہیں، ان کے ساتھ بھی جو اسرائیلی فوجی ہیں وہ اس طرح کی جنسی زیادتی کر رہے ہیں۔ انٹرنیشنل رپورٹ کے مطابق جو فلسطینی ایکٹیوسٹ کے ایک گروپ نے الشفا ہاسپٹل میں اسرائیلی فوجیوں کی جانب سے ایک جو پریگننٹ فیمیل ہے اس کی عصمت سے متعلق ہولناک انکشاف کیا۔ انہوں نے کہا کہ فلسطینی ایکٹیوسٹ نے جو پریگننٹ فیمیل ہے اس کے شوہر کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ اسرائیلی فوجیوں نے اس کی جو بیوی ہے اس کے کپڑے پھاڑے، کپڑے اتار دیے اور اسے مارنا شروع کر دیا، 5-6 ماہ سے حاملہ ہے۔ اس قدر گھٹیا ذہنیت کی صورتحال اسرائیلی فوجی وہاں پہ اختیار کیے بیٹھے ہیں، اور ہمارے جو مسلمان ہیں، ہمارے جو 57 اسلامی ممالک کا اتحاد ہے، وہ اس کو اپنی انویسٹمنٹ کی پڑی ہے، وہ اپنے بزنس ماڈل کو دیکھ رہے ہیں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ اپنے بزنس ماڈل کو نہ دیکھیں، وہ دیکھیں، لیکن کم از کم عالمی دنیا اور عالمی سطح پر وہ آواز تو بلند کریں۔ جس طرح کے ہولناک مظالم ان کے ساتھ ڈائے جا رہے ہیں، یہ بات بھی ناظرین قابل ذکر ہے اور یاد رکھنے والی اور دل دہلا دینے والی ہے کہ اسرائیلی فوجیوں نے الشفا ہسپتال میں جو قیدی فلسطینی تھے ان کو برہنہ کر کے رہا کیا، ان کو ویسے بھی نہیں چھوڑا، ان کے تن پہ کوئی کپڑا نہیں تھا۔ یہ اتنی میں تو جب یہ خبر یہ رپورٹ کو پڑھ رہا تھا تو میرا جو دل ہے وہ خون کے آنسو رونے لگ پڑا کہ میں اس کو رپورٹ کیسے کروں۔ ناظرین، ابھی تک کی عالمی دنیا کی بڑی ڈیولپمنٹس یہی تھی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ ہمارے ساتھ بنے رہیں۔ نئی اپڈیٹس تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔